एक्ट तरमीमी बिल 2024 कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी कसरत राय से मंजूर बिल सेनेटर दलाल चौधरी ने पेश किया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज, बिल नामंजूर के नारे लगाए। अपोजिशन रहनुमा शिबली फराज ने बिल को बदनीयती पर मबनी करार दे दिया। कहा यह बिल बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट पर हमला है। इलेक्शन कमीशन अब सिलेक्शन कमीशन बन चुका है। इससे कबल कौमी असम्बली ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 कसरत राय से मंजूर किया। PTI रहनुमा अली मोहम्मद खान की तरमीम मुस्तरद। लीगी रुकने असम्बली बिलाल अजहर कयानी ने तरमीमी बिल पेश करते हुए कहा, इस बिल में 3 शिकवे वही हैं जो पहले से आइन में दर्ज है। हमने मजीद वाज़ेह किया है, एक शख्स अगर पार्टी सर्टिफिकेट जमा नहीं कराता तो आज़ाद तसव्वुर होगा। कोई भी शख्स अगर किसी जमात को ज्वाइन कर ले तो वो वापस नहीं जा सकता। मखसूस नशिस्तों पर सियासत जमात को मुकर्रर वक्त तक लिस्टें जमा कराना। नाज़रीन, मुल्क की सियासी सूरत हाल से मुतालिक आपको बताएं कि इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2024 कौमी असम्बली के बाद सेनेट में भी कसरत राय से मंजूर हो चुका है। अपोजिशन का शदीद एहतजाज, बिल नामंजूर के नारे लगाए गए। शिबली फराज ने बिल को बदनीयती पर मबनी करार देते हुए कहा, यह बिल बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट पर हमला है। कौमी असम्बली में अली मोहम्मद खान ने तरमीमी बिल पर तरमीम पेश की जो मुस्तरद कर दी गई। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि यह कानून साजी आइन की रूह के ऐन मुताबिक है, कुछ भी गैर कानूनी नहीं है। अपोजिशन ने कानून साजी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का भी ऐलान कर दिया। चेक करते हैं, इसके पीछे एक सियासी जमात की फसाइयत खड़ी है। इनका ताल्लुक तरीके इंसाफ से नहीं है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है। All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it, the motion is adopted and the bill stands passed. इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी मंजूर। सेनेट ने कसरत राय से इलेक्शन एक्ट बिल 2024 की मंजूरी दे दी। ये बिल बदनीयती पे मबनी है। This is basically a direct attack on Supreme Court of Pakistan. इस बिल की हम शदीद मुखालिफत करते हैं। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूरी के लिए पहले कौमी असम्बली में पेश किया गया। अपोजिशन ने खूब मुखालफत की, एजेंडे की कॉपियां फाड़ दी, एहतजाज किया, नारे लगाए। अली मोहम्मद खान ने तरमीमी बिल पर तरमीम पेश की। वज़ीर कानून ने मुखालफत कर दी। अपोजिशन ने कानून साजी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने का भी ऐलान कर दिया। हम इस बिल को रिजेक्ट करते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर पार्लियामेंट की तरफ से हुकूमत हमला करवा रही है। हम इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में भी जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट से आपकी कानून साजी रद्द होगी, क्योंकि इसके पीछे पार्लियामेंट नहीं खड़ी, इसके पीछे एक सियासी जमात की फसाइयत खड़ी है। हम इसको रिजेक्ट करते हैं। इनके 81 लोगों ने अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के ये हलफनामा दाखिल कराया। इनका ताल्लुक तरीके इंसाफ से नहीं है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से है। तो भाई किसी एक बात पे खड़े हों। स्पीकर ने अपोजिशन की तमाम तरामीम मुस्तरद कर दी। I think noes have it, consequently amendment is rejected. बिल के मुताबिक इंतखाबी निशान के हुसूल से कबल पार्टी सर्टिफिकेट जमा न कराने वाला उम्मीदवार आज़ाद तसव्वुर होगा। मुकर्रर मुद्दत में मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त जमा न कराने की सूरत में कोई सियासी जमात मखसूस नशिस्तों की हकदार नहीं होगी। किसी भी उम्मीदवार की जानिब से मुकर्रर मुद्दत में एक मरतबा किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इजहार नाकाबिल तनसीख होगा। जबकि दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली खान ने इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने एक बार आइन की तशरीह कर दी तो इसे बदला नहीं जा सकता। इंतखाबी निशान छीन कर हमें इलेक्शन हराने की कोशिश की गई, लेकिन अवाम बानी PTI का नज़रिया नहीं भूले। गौहर खान ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को मशवरा दिया कि हसीना वाजिद को फ़ोन करके फ़रार होने का रास्ता पूछ लें। जनाबी स्पीकर, ये जो लेजिस्लेशन हो रही है सरीहन आईन के खिलाफ कानून साजी हो रही है। जिस तरीके से फॉर्म 47 को चेंज करके इन्होंने अपनी हुकूमत बना ली है, इंक्लूडिंग नवाज शरीफ, ये आज भी हारे हुए हैं और ये कल भी हारे हुए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉलिटिकल पार्टी थी, है और रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ने आईन का इंटरप्रिटेशन कर लिया, वो फाइनल वर्ड है। ये पार्लियामान उस इंटरप्रिटेशन को सेट असाइड नहीं कर सकती कि नया कानून साजी करके इलीगल अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ये हम चैलेंज करेंगे और ये चैलेंज इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट सेट असाइड करेगी। आपने हमसे निशान लिया सोचते हुए कि लोग भूल जाएंगे। लोग इमरान अहमद खान नियाजी का नजरिया नहीं भूले। बेहतर है शहबाज शरीफ आज से फोन कर ले हसीना वाजिद को, तरीका सुन ले, फोन करके रास्ता पूछ ले, जाना फिर किस तरीके से। हमारे कल एक भाई की डेथ हुई है, इस पूरे हाउस को हमेशा से ये दुख रहेगा, वो अपने घर में नहीं मर सका। वो घर जाना चाह रहा था लेकिन इस बर्बरियत की वजह से घर नहीं जा सका। हम हमेशा आपको हलब याद कराते हैं जनाब स्पीकर।
وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں جمہوریت آمریت سے بہتر ہے، اعتراض الگ چیز ہے مگر سسٹم پر سوالیہ نشان نہ لگائے۔ تاریخ دیکھ لیں، کوئی بھی اسمبلی قانونی اور آئینی طریقے سے رخصت نہیں ہوئی۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ سپورٹ نہیں کر سکتے تو نفی بھی نہ کی جائے، اداروں پر حملہ نہیں ہونا چاہیے، آئینی حدود سے تجاوز ہوگا تو پھر جمہوریت کمزور ہوگی۔ تاریخ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں، کوئی بھی یہاں پہ اسمبلی جو ہے وہ قانونی اور آئینی طریقے سے رخصت نہ ہوئی۔ جب یہاں پہ الیکشن ہوئے، اس کے بعد جتنے الیکشن ہوئے مقررہ مدت یا آئینی طریقے سے ہوئے، اس کے اوپر اعتراضات جو ہیں پارٹی کے دونوں سائیڈوں کے اوپر، جو آئل کی دونوں سائیڈوں پہ پارٹیاں بیٹھتی ہیں، جو پہلے بھی بیٹھتی تھیں، جو آج بھی بیٹھتی ہیں، ان کو اعتراضات ضرور ہیں۔ 2018 کے الیکشن پہ جو ہے ہم ادھر بیٹھے ہوئے تھے، ہمیں اعتراض تھے، لیکن جمہوریت جیسی بھی ہو، کمزور ہو، اس کے اوپر اعتراضات بھی ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت جو ہے آمریت سے پھر بھی بہتر ہوتی ہے۔ ایک دوسرے کے موقف کا، سیاسی موقف کا، آئینی اور قانونی موقف کا احترام جو ہے، میں سمجھتا ہوں اس کی وجہ سے جو ادارے ہیں ان پہ اٹیک نہیں ہونا چاہیے۔ ہمیں یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے یہاں پہ سسٹم چل رہا ہے، ان پہ سوالیہ نشان نہ لگائیں، نہیں تو جو ہے کل آنے والے وقتوں میں یہ اس میں جو ہے نحیف ہو جائے گا، یہ سسٹم جو ہے کمزور ہو جائے گا۔ پیپلز پارٹی رہنما شازیہ مری کہتی ہیں کہ الیکشن ایکٹ بل کسی عدالت کے خلاف نہیں ہے، پارٹی کھیلنے کا سسٹم بند کرنے کے لیے ہے۔ پارٹی سے وفاداری یقینی بنانا کیسے غلط ہو گیا، کہا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی اب برداشت نہیں کریں گے۔ پاکستان کے مسائل اڈیالہ جیل میں قید بندے سے بہت بڑے ہیں۔ یہ بل کسی کورٹ کے خلاف نہیں ہے، لوٹاکریسی کو ختم کرنے کے حوالے سے ہے۔ یہ جو پارٹی کھیلنے کا سسٹم ہے، اس کو بند کرنے کے حوالے سے ہے۔ کبھی یہ پارٹی کبھی وہ پارٹی، شروع ہونے سے پہلے ہی ختم کرنے کا بندوبست ہو چکا ہے۔ پارٹی لائلٹی کو انشور کرنا کہاں غلط ہے؟ نو کورٹ ہیز دا رائٹ ٹو میک لاز، اٹ از اونلی دا پارلیمنٹس پریروگیٹو ٹو میک لاز، ٹو ڈو لیجسلیشن۔ پہلے تو آپ ایک اور ادارے کے بھی بہت بڑے نمائندے تھے، اس کی بھی آپ نے اب توبہ کر لی ہے شاید، ہم جانتے ہیں۔ وہ پریس کانفرنس بعد میں کرتے تھے، آپ ان سے پہلے کرتے تھے۔ 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، 50 لاکھ گھر بنائیں گے۔ آج آپ اس چورن پر بات بھی نہیں کرتے۔ آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈیجیٹل ٹیررزم ہم برداشت کریں گے، اب ہم برداشت نہیں کریں گے۔ پاکستان کے مسائل اس ایک آدمی سے بہت بڑے ہیں جس کا رونا روز روتے ہو تم لوگ۔ میں خاتون ہوں، احترام کرو، بیٹھو، اس کو فریج دے دو، اس کو اے سی دے دو، اس کو ٹریڈ مل دے دو، اس کو ہر چیز دے دو، اور پاکستان کی عوام کو بھوکا مرنے دو۔ ناظرین، قومی اسمبلی کے بعد ایوان بالا نے بھی الیکشن ایکٹ ترمیمی بل 2024 منظور کر لیا ہے۔ ترمیمی بل کے تحت آزاد امیدوار مخصوص مدت کے بعد کسی اور سیاسی جماعت میں شامل نہیں ہو سکتا۔ اراکین پارلیمنٹ کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے، جانیں گے فوزیہ چودھری کی اس رپورٹ میں۔ حکومت نے قومی اسمبلی سے الیکشن ایکٹ میں ترامیم کا بل کثرت رائے سے منظور کروا لیا۔ اس بل کے آئندہ کی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوں گے، آئیے جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔ الیکشن ایکٹ جو ہیں یہ بل خلاف قانون و خلاف آئین ہے۔ یہ ایک بدنیتی پر مبنی مسودہ ہے جس کا مقصد جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے سے جو فائدہ ہوا ہے اس کو انہوں نے انڈو کرنا ہے۔ جو فیصلہ آیا ہے اس پہ 2 معزز جج جو ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے جو اپنی آبزرویشنز دی ہیں وہ بھی جو ہے قابل غور ہے۔ شرم کا مقام ہے بچے جب چوری پہ خوشی اظہار کرو۔ یہ تو وہ زرداری پالیٹکس اب ہر جگہ پھیل گئی ہے۔ پہلے زرداری کا مذاق اڑاتے تھے، وہ اس کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، یہ کریں گے، اب اسی کی چیلے بن گئے ہیں۔ ایسے ڈیسیشن آئیں گے تو یہاں سے لیجسلیشن ہوگی اور یہ ٹکراؤ ہوگا، اور آپ لوگ کبھی الیکٹرسٹی کے بل کی وجہ سے، کبھی اور مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہوتے رہیں گے، اور یہاں پہ بڑوں کی لڑائی چلتی رہے گی۔ حکومتی اراکین نے مخصوص نشستوں سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کو آئین ری رائٹ کرنا قرار دیا، جبکہ اپوزیشن اراکین نے موجودہ قانون سازی کو عدلیہ سے معذرائی قرار دیا۔ کیمرہ مین اسد شیخ کے ساتھ فوزیہ چودھری، پبلک نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔